अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अनीता अब्बासी और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी। साइफर पाकिस्तान में आजकल साइफर बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रहा है। इमरान खान साहब कहते हैं कि साइफर को बाहर से लाया गया और कहा गया कि इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराया जाए और वाकई में उस पर अमल दरामद हुआ और मेरी हुकूमत को हटा दिया गया। जबकि दूसरी जानिब हुकूमत कहती है कि साइफर की कोई हकीकत नहीं, ये सारा झूठ है। लेकिन कुछ दिन बाद जब कुछ ऑडियोज लीक हुई तो पता चला कि वाकई में साइफर एक हकीकत है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि साइफर में आखिर ऐसा है क्या, आखिर उसमें मौजूद क्या है, या फिर जो इमरान खान कहते हैं कि मेरी हुकूमत को हटाया जाए, ये सारा अमल दरामद उस पर हुआ, या फिर इमरान खान सब झूठे, या फिर हुकूमत सच्ची है जो कि कहती है कि ये तो आम रूटीन की इंफॉर्मेशन है, इसमें तो ऐसी कोई बात नहीं, ये तो एक सफारतकार की जानिब से लाया गया है, इसमें साइफर की कोई हकीकत नहीं। इसी हवाले से आज हम बात करेंगे और मेरे साथ मौजूद है सीनियर तज्ज़िया निगार शहजाद मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बताइएगा कि ये है क्या साइफर, आखिर ये कोई खत है या कोई ये साजिश की गई है? देखें, ये दो डिप्लोमेट्स के साथ होने वाली जो गुफ्तगू थी वो जो पाकिस्तान के सफ़ीर थे अमेरिका में, उन्होंने जब अमेरिकन अपने हम मनसब से बात की तो जो गिला शिकवे हुए और उन्होंने गिले शिकवे में ये कहा कि जी पाकिस्तान ने ज़ाहिर है जो बाइडन को सपोर्ट नहीं किया, इमरान खान ने जो उनके पिछले सदर थे उनको सपोर्ट किया। ट्विटर पे भी अमेरिका का मजाक बनाया गया, फेसबुक पे भी अमेरिका का मजाक बनाया गया। तो जो गिला शिकवा था इमरान खान से और उनकी गवर्नमेंट से, क्योंकि हुआ ये था कि जो पाकिस्तानी सफ़ीर थे उन्होंने उनसे कहा कि आप जो बाइडन ने अभी तक हमारे जो पाकिस्तान के प्रीमियर हैं इमरान खान, उनसे बात नहीं की। तो फिर उन्होंने ये गिला शिकवा किया। फिर वो गिला शिकवा जो उनकी दो लोगों की आपस में डिस्कशन थी वो उन्होंने उसको पेपर पे लाके तो उन्होंने फ़ॉरेन ऑफिस पाकिस्तान भेज दिया। फ़ॉरेन ऑफिस ने ज़ाहिर है जहाँ जहाँ भेजना होता है उन्होंने बिल्कुल वो सील करके वहाँ भेज दिया, यानी कि उन्होंने चीफ़ ऑफ स्टाफ को भी भेज दिया, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस भी भेज दिया। तो फिर जिस वक्त एक जलसे में बाजवा साहब भी थे, सॉरी जलसा नहीं, एक प्रोग्राम में पाकिस्तान एयरफोर्स का एक प्रोग्राम था, तो वहाँ बाजवा साहब और इमरान खान की मुलाकात हुई। तो वो जो साइफर की एक कापी थी वो बाजवा साहब ने इमरान खान को दे दी। तो इमरान खान के पहले तो ये खैर है, ये होता रहता है, लेकिन उसके बाद इमरान खान ने उस साइफर को एक यानी कि जो गुफ्तगू थी जो पेपर पे लिख के भेजी थी पाकिस्तानी सफ़ीर ने, उसको उन्होंने एक रजीम चेंज में कन्वर्ट किया और उन्होंने कहा कि जी ये कंस्पिरेसी थी और ये जो अमेरिका ने पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके और पाकिस्तानी जो सियासी पार्टियां उनके साथ मिलके मेरी गवर्नमेंट को गिरा दिया। ये सारा मामला था। उसके बाद साइफर डिस्कस होता रहा मीडिया में भी बहुत ज़्यादा आम रूटीन में तो आजकल टॉपिक साइफर का बना हुआ है। अब कोई लोग कह रहे हैं कि जी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से गायब है, कुछ कहते हैं क्या इशू है, कुछ कहते हैं साइफर है ही नहीं। अगर नहीं था तो फिर गायब क्या हुआ? गवर्नमेंट तो कह रही है कि गायब है, था तो सही, चीज़ तो थी, एक डिस्कशन ऑन पेपर आई थी अमेरिका से पाकिस्तान, वो थी। अब प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से गायब है। अब देखें, अब हमें पहले ये फैसला करना है कि उसका लीगली कस्टोडियन कौन है। ठीक है, एक बाहर से फॉरेन ऑफिस द फेस ऑफ पाकिस्तान, अब अमेरिका से एक डॉक्यूमेंट फॉरेन ऑफिस आता है तो उसका इनफैक्ट कस्टोडियन जो है वो फॉरेन ऑफिस हुआ। सारी सी बात है ऑब्वियसली सर, मैं आपकी बात को लेके आगे चलूंगी कि ये एक हकीकत है, ये कोई झूठ तो नहीं है जो अचानक से आया और नहीं देखें, लेटर बिल्कुल लेटर है, फॉरेन ऑफिस के थ्रू आया, उसकी कॉपी प्राइम मिनिस्टर हाउस पहुंची। उसके बाद ये मामला पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत है वहाँ गया, वहाँ पे भी उसकी कॉपी होनी चाहिए। उसके अलावा चीफ़ ऑफ स्टाफ है जो जनरल बाजवा साहब, उनके दफ्तर में होना चाहिए। उसके अलावा जॉइंट चीफ के दफ्तर में होना चाहिए। ये 4-5 जगह जहाँ पे होना चाहिए। लेकिन इसकी ओरिजिनल जो हालत है वो कहाँ होनी चाहिए? वो होनी चाहिए पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफिस में, क्योंकि वहाँ से आगे कापियाँ होके, लेकिन जो असल इसका कस्टोडियन है ना वो चीफ ऑफ स्टाफ का दफ्तर है ना वो प्राइम मिनिस्टर का दफ्तर है, असल इसका कस्टोडियन जो है वो फॉरेन ऑफिस ऑफ पाकिस्तान है। इट मस्ट बी देयर। अच्छा, इमरान खान साहब आखिर से ये क्यों साजिश का बहाना बना रहे हैं? ये तो ऑब्वियसली पाकिस्तान के लिए भी डेंजरस है और पाकिस्तान से बाहर जो हमारे आउट ऑफ कंट्रीज़ के साथ जो अच्छे ताल्लुकात हैं तो उस पर भी सारे असरात पड़ते हैं ना। देखिए, इस साइफर का इशू नहीं है इस वक्त। आपका सबसे बड़ा जो इशू बना हुआ है वो ऑडियो लीक्स हैं। ऑडियो लीक्स ने पाकिस्तान का जो दुनिया के ऊपर ट्रस्ट था, देखें ये किसी भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर के लिए
کسی دوسرے ملک کے ساتھ پرائم منسٹر کے ساتھ جب وہ آتا ہے وہ بات کرتا ہے وہ کیا بات ہوتی ہے اس کو وہ دو کانفیڈنس ہوتے ہیں, دو ایکسٹریمز ہوتی ہیں کانفیڈنس کی. اگر آپ اس کی کسٹڈی نہیں رکھ سکتے, اس کو آپ اس طریقے سے کریں گے تو کون آپ سے بات کرے گا. اس پوزیشن پہ آ کے لوگ کہتے ہیں نا ہمیں یہ کرنا چاہیے, یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیں کیا کہنا ہے, یہ ضروری ہے کہ ہمیں کیا نہیں کہنا. تو مسئلہ یہ ہے کہ پوری دنیا ہمیں تماشا بنا رہی ہے, کوئی آپ سے فون پہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, کوئی آپ سے واٹس ایپ پہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. پاکستان کا جو آؤٹ آف کنٹریز کے ساتھ جو تعلقات تھے ہمارا وہ خراب ہو گئے, تعلقات بھی خراب ہوئے اور ہمارا امیج بھی خراب ہو رہے ہیں. دیکھیں نا یہ تو امیج تو خراب ہوگا کہ پرائم منسٹر آفس کے اندر کی جو ریکارڈنگز ہیں وہ آ گئی ہیں سامنے, جو خاص کر پرائم منسٹر کی, اس والے پرائم منسٹر کی چیزیں باہر آ گئی ہیں, جو دو لوگوں کے آپس میں بات ہو رہی ہے. دیکھیں ہیڈ آف اسٹیٹس آتے ہیں, باقی لوگ آتے ہیں, وہ سب سے پہلے یہ چاہتے ہیں کہ ہم جو بات کریں, دیکھیں بہت ساری باتیں وہ یہ کرتے ہیں جو 2 3 4 لوگوں کے درمیان ہونی چاہیے. اور ظاہر ملکوں کے بے شمار ایشوز ہیں, تعلقات ہیں آپس میں, اگر ان کے اوپر وہ جو کانفیڈینشیل بات ہے وہ باہر نکلے گی تو آئندہ کوئی آپ سے بات کرے گا نہیں کرے گا. تو اس وقت تو ہم تماشا بنے ہوئے پوری دنیا کے اندر, دنیا ہم سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہی کریں تو کس میڈیم پہ کریں جو ہیک نہ ہو سکے, جو باہر نہ ہو سکے, جو ہمارے درمیان کانفیڈنس کے ساتھ رہے, جو خفیہ رہے. جیسے جنڈے پہ ہم بہت بے شمار ایشوز ہیں جو خفیہ رہتے ہیں, باہر تو بہت کم چیزیں آتی ہیں کہ کس ایک آپ کو پتہ ہے کہ ایک میمورینڈم آ جاتا ہے, ایک پریس ریلیز آ جاتا ہے کہ یہ ایشوز, یہ معاملات تھے جن پہ ہم نے 2 ہیڈ آف اسٹیٹس نے آپس میں بات کی, یہ معاہدے تھے. کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو وہ نہیں کر سکتی. صحیح ہے. اچھا سر, کہنے کی بات یہ ہے کہ سائفر کا تو لوگوں نے ایک ڈرامہ ہی بنا رکھا ہے. جیسے عمران خان صاحب ہے, عمران خان صاحب تو اٹھتے بیٹھتے ہی اپنے سائفر کا انہوں نے یہ بیانیہ لگایا ہوا, تو کیا ان کے اس جھوٹے بیانیے پر ان کو کیا کوئی مقبولیت حاصل ہو سکتی ہے؟ دیکھیں انڈاؤٹیبلی مقبول تو وہ بہت ہیں, جو کچھ بھی ان کے خلاف کیا جا رہا ہے وہ ان کے حق میں چلا جاتا ہے, اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے, ہاں جی, وہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے پتلی گلی سے باہر ہوتے ہیں. کوئی کیس ان کے اوپر نہیں رہا, ہر چیز جتنے بھی انہوں نے کیس بنائے وہ سارے آزاد ہو گئے ہیں. سائفر کا پاکستانی قوم جو ہے, خاص کر جو سوشل میڈیا یوزرز ہیں, یہ پاکستان کی جو یوتھ ہے وہ اس کو رجیم چینج سمجھتی ہے, وہ اس کو سمجھتی ہے کہ یہ گورنمنٹ جو عمران خان کی تھی اس کو اس سائفر کے تھرو گرایا گیا. رانا ثناء اللہ صاحب نے شادب خان زادہ کے پروگرام میں کہا تھا کہ انہوں نے یہ بات کہا تھا کہ میں یہ گارنٹی کے ساتھ 100% کے ساتھ شیورٹی کے ساتھ یہ کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان ناک رگڑ کر معافیا مانگیں گے. ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ہوا کچھ بھی نہیں. دیکھیں قانون کے سامنے اپنا سر نیچے کر دینا اور قانون سے معافی مانگ لینا عدالت میں, یہ روایت بھی پاکستانیوں کی ہونی چاہیے. میں اس کو کوئی غلط نہیں کہوں گا, کل پتہ نہیں کون کیا کہہ دے گا, لیکن عمران خان شاید, ہمارا اختلاف اپنی جگہ, ہم ایک نظریاتی لوگ ہیں, ہم عمران خان کی جو چیزیں ہیں وہ سپورٹ نہیں کرتے, لیکن عمران خان نے جو عدالت سے 2 جگہوں پہ جا کے معافی مانگی ہے, اور وہ زیبا چودھری صاحب کی عدالت میں بھی جا کے مانگی, ہمیں ان کو یہ اس ایکٹ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اس کے فالوورز بہت زیادہ ہیں, عمران خان صاحب کے فالوورز بہت زیادہ ہیں, کروڑوں میں ہیں پاکستان کے. تو ہمیں یہ بہرحال یہ روایت سیٹ کرنی پڑے گی کہ کوئی جتنا بھی طاقتور وہ قانون کے سامنے اس کو اپنا سر نیچے کرنا چاہیے, اپنے آپ کو سرنڈر کرنا چاہیے. عمران خان ڈز دیٹ, اور میں سمجھتا ہوں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کا پوائنٹ آف ویو اپنی جگہ, لیکن میں ان کے اس ایفرٹ کو اپریشیٹ کرتا ہوں. بہت شکریہ سر, تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. آپ کا شکریہ. ناظرین, یہ تو آپ نے جانا سائفر کے بارے میں. اب سائفر سچا ہے یا جھوٹا یہ تو وقت ہی بتائے گا, لیکن یہ بات بھی حقیقت ہے کہ ہمارے سیاستدان اپنی سیاست بچانے کے لیے کس چیز کا استعمال کر سکتے ہیں, جیسا کہ عمران خان صاحب نے اپنی سیاست بچانے کے لیے سائفر کا استعمال کیا. اب یہ تو وقت ہی بتائے گا. لگتا تو یہی ہے کہ انہوں نے جسٹ اپنی سیاست بچانے کے لیے سائفر کا استعمال کیا, لیکن یہ بھی ہے کہ شاید یہ 2 سفارت خانوں کے درمیان بات ہو. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بارے میں.